बारिश हम सभी को बहुत पसंद होती है। सुहाने मौसम के साथ साथ ये पौधों के अंदर भी जान डाल देती है। आमतौर पर तेज़ बारिश का दौरानिया आधे घंटे से लेकर 2-3 घंटे तक ही होता है। लेकिन अगर मानसून और बूंदाबांदी की बात करें तो वो 2-3 दिन भी चल सकती है और इसके बाद ये बारिश रहमत नहीं रहती बल्कि ज़हमत बनने लगती है। तकरीबन सभी अलामी किताबों के अंदर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम पर जो तूफ़ानी बारिश का अज़ाब आया था वो 40 दिन और 40 रात मुसलसल बारिश की वजह से आया था। लेकिन इंसानों के रिकॉर्ड के मुताबिक गिनेस बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड ये बताती है कि ज़मीन पर मुसलसल बारिश होने का रिकॉर्ड हवाई यानी अमेरिका के जजीरे के एक इलाके के पास है। क्या आप गैस कर सकते हैं कि यहाँ पर मुसलसल कितने टाइम तक बारिश बरसती रही होगी? 8 महीने तक। जी हाँ, 8 महीनों तक यहाँ पर मुसलसल बारिश होती रही, यानी तकरीबन 247 दिन तक। ये टाइम था 27 अगस्त 1913 से लेकर 30 अप्रैल 1916 के दरमियान का, और इस दौरान तकरीबन 8 महीने तक रोज़ाना बारिश रिकॉर्ड की गई। पर इंटरेस्टिंग बात यह है कि इतनी बारिश के बावजूद भी ये जजीरा नहीं डूबा, क्योंकि इसकी शेप आप देखें कि बिल्कुल एक ढलवान के जैसी है और इसीलिए बारिश का पानी समंदर के अंदर वापस जाता रहा। अब यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट बात समझ लें कि मौसमियाती रिकॉर्ड के कानून के मुताबिक अगर किसी दिन एक बार भी कुछ मिनटों के लिए भी बारिश की बूंदें गिर जाएं तो उस दिन को बारिश का दिन यानी रेनी डे शुमार किया जाता है। 8 महीने का मतलब ये नहीं है कि पूरे 8 महीने तक मुसलसल बारिश होती रही, एक मिनट भी नहीं रुकी। यानी इसका मतलब ये है कि अगर पूरे दिन के अंदर कुछ मिनट भी बारिश हुई तो वो दिन बारिश का काउंट होगा। जबकि दूसरी तरफ अगर तूफान नूह की बात करें तो इसके बारे में बयान होता है कि इस दौरान पूरे 40 दिन और 40 रातों तक एक मिनट के लिए भी बारिश नहीं रुकी थी, यानी मुसलसल बारिश थी। हवाई के इस आइलैंड ओहाउ का कुल एरिया तकरीबन 1545 स्क्वायर किलोमीटर है और रेफरेंस के तौर पर इस्लामाबाद का एरिया तकरीबन 906 स्क्वायर किलोमीटर है। इसका मतलब है कि हवाई का सिर्फ ये एक आइलैंड या जजीरा इस्लामाबाद से तकरीबन 1.7 टाइम्स बड़ा है। कराची शहर का रकबा तकरीबन 3780 स्क्वायर किलोमीटर है, यानी कराची इस जजीरे से 2 टाइम्स से भी ज़्यादा बड़ा है। इंडिया की बात करें तो दिल्ली का रकबा तकरीबन 1484 स्क्वायर किलोमीटर है, यानी यह जजीरा तकरीबन बिल्कुल दिल्ली के साइज़ के बराबर है। अब इस आइलैंड के बारे में बहुत सारी ऐसी इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं जो कि ज़्यादातर लोग नहीं जानते। मिसाल के तौर पर इसके बिल्कुल पास एक इलाका मौजूद है जिसको कहते हैं क्वालो रेंच। ये वो जगह है जहाँ पर आपको जगह जगह पर जुरासिक पार्क के बोर्ड लगे हुए नजर आएंगे, क्योंकि मशहूर हॉलीवुड फिल्म जुरासिक पार्क की शूटिंग भी इसी जगह पर की गई थी। और ख़ास तौर पर यह जगह चूज़ करने के पीछे वजह यह थी कि ये इलाका दुनिया के सबसे खूबसूरत सरसब्ज और नाहमवार पहाड़ों से घिरा हुआ है। अभी तक यहाँ पर इंसानी आबादी ने इसके कुदरती हुस्न को तबाह नहीं किया और करोड़ों सालों से ये वही फीलिंग देता है जैसा कि जुरासिक दौर के अंदर जंगलात की फीलिंग थी। इसीलिए हॉलीवुड की मशहूर तरीन फिल्म यानी जुरासिक पार्क जो कि 1993 के अंदर रिलीज हुई थी, और इसके अलावा जुरासिक वर्ल्ड की ज़्यादातर आउटडोर शूटिंग इसी जगह पर हुई थी। और सिर्फ जुरासिक पार्क ही नहीं बल्कि गॉडजिला और इसके अलावा कॉन्ग, स्कल आइलैंड और मशहूर टीवी शो लॉस्ट की शूटिंग भी इसी जजीरे और रेंच पर हुई थी। आज भी यहाँ पर टूरिस्ट के लिए जुरासिक मूवी साइट्स टूर करवाया जाता है, जहाँ पर फिल्म के वही बोर्ड्स, डायनासोर की हड्डियों के मॉडल्स और वो निशान रखे गए हैं जो कि फिल्मों में इस्तेमाल हुए थे। इस आइलैंड के बारे में इंटरेस्टिंग फैक्ट ये भी है कि यहाँ पर मकामी तौर पर कोई सांप नहीं पाया जाता और हुकूमत की सख्त पाबंदी है कि कोई भी शख्स आते हुए बाहर से यहाँ पर सांप नहीं ला सकता। हवाई दुनिया की वाहिद ऐसी जगहों में से है जहाँ पर सफ़ेद रेत के अलावा ब्लैक रेत और इसके अलावा रेड और यहाँ तक के सब्ज़ रेत वाले साहिल भी पाए जाते हैं। सिर्फ ओहाउ जजीरे की कुल आबादी तकरीबन 10 लाख यानी 1 मिलियन लोगों के करीब है। ये पूरी स्टेट की सबसे ज़्यादा आबादी वाला जजीरा है, क्योंकि पूरी रियासत की तकरीबन 70% आबादी इसी एक जजीरे पर रहती है। इवन के हवाई का कैपिटल होनोलुलु भी इसी जजीरे पर वाक़या है। लेकिन आपको ये जानकर हैरत होगी कि हवाई के इस जजीरे पर होने वाली बारिश कोई बहुत लंबी बारिश नहीं थी, क्योंकि इंसानी तारीख के अंदर होने वाली सबसे लंबी बारिश का दौरानिया आपके होश उड़ा देगा। और वो बारिश होती रही थी कुछ महीने नहीं, कुछ साल नहीं, बल्कि पूरे 20 लाख साल तक। जी हाँ, पूरे 20 लाख साल तक। आज से तकरीबन 23 करोड़ 20 लाख साल पहले यानी 232 मिलियन ईयर्स अगो ज़मीन का दौर कहलाता है ट्रेसिक पीरियड। उस टाइम के अंदर आज के दौर की तरह अलग अलग कॉन्टिनेंट्स नहीं थे, बल्कि दुनिया के तमाम कॉन्टिनेंट्स आपस में जुड़े हुए बहुत ही बड़े कॉन्टिनेंट की शक्ल के अंदर थे, जिसको पेंजिया कहा जाता था। पेंजिया का ज़्यादातर इलाका इंतहाई खुश्क, सहराई और बंजर किस्म का था। लेकिन फिर अचानक मौसम के अंदर ऐसी तब्दीली आई जिसने अगले 20 लाख साल तक यानी 2 मिलियन ईयर्स के लिए ज़मीन को मुसलसल बारिशों और नमी से भर दिया।
سائنٹسٹ کی سالوں کی تحقیق اور ریسرچ کے مطابق اور پرانی چٹانوں کا معائنہ کرنے کے بعد انہوں نے اس بارش کی 4 بڑی وجوہات بتائی ہیں۔ سب سے پہلی اور بڑی وجہ تھی میگا وولکینو ارپشنز یعنی آتش فشاں پہاڑوں کا پھٹنا، کیونکہ کینیڈا اور الاسکا کے علاقے جس کو ویرنجیلیا بھی کہا جاتا ہے، اس جگہ کے اندر زمین کی تاریخ کے سب سے بڑے آتش فشاں پھٹے۔ اور یہ دھماکے کچھ دن کے لیے یا پھر کچھ ہفتے کے لیے نہیں تھے، بلکہ یہ ہزاروں سال تک وقفے سے ہوتے رہے، جس کی وجہ سے کاربن ڈائی آکسائڈ اور گلوبل وارمنگ کی گیسز بڑھنے لگیں۔ مطلب ان آتش فشاں پہاڑوں سے اربوں ٹن کاربن ڈائی آکسائڈ اور باقی زہریلی گیسز ہوا کے اندر شامل ہو گئی، جس نے زمین کا ٹیمپریچر 3 سے 60 ڈگری سینٹی گریڈ تک بڑھا دیا۔ زمین گرم ہونے سے سمندروں کا پانی بھی انتہائی گرم ہو گیا، اور گرم پانی تیزی سے بھاپی شکل یعنی ایویپوریشن اختیار کرنے لگا، جس سے آسمان کے اندر بادلوں اور نمی کی مقدار بے تحاشا بڑھ گئی، اور اسی کی وجہ سے سپر مونسون اور پینجیا کے اس دور کے اندر موسم کا ایک ایسا چکر یعنی واٹر سائیکل بنا، جس کے اندر سمندر کی نمی خشکی کے صحراؤں کی طرف جاتی اور وہاں پر طوفانی بارشیں کرتی، اور جب تک آتش فشائی ایکٹیویٹی مکمل طور پر ختم نہیں ہوئی اور آسمان سے کاربن ڈائی آکسائڈ مکمل طور پر نہ ختم ہوئی، یہ بارشوں کا سلسلہ مسلسل 20 لاکھ سال تک جاری رہا۔ 20 لاکھ سال کی اس بارش نے دنیا کا نقشہ اور زندگی کا رخ ہمیشہ کے لیے بدل دیا، کیونکہ جب بارش ہوئی تو ہوا کے اندر موجود زہریلی گیسز کی وجہ سے وہ تیزابی بارش بن کر زمین پر گری، اور اس تیزابی بارش نے پودوں، جھیلوں اور سمندری زندگی کو زہر آلود کر کے مارنا شروع کر دیا۔ شدید گرمی اور زمین سے بہہ کر آنے والے کیچڑ اور نیوٹرینٹس کی وجہ سے سمندروں کے اندر الجی بہت زیادہ بڑھ گئی، جس نے پانی کی تمام آکسیجن کو چوس لیا، اور اس کی وجہ سے سمندری جانوروں کا دم گھٹ گیا۔ پہلے سے موجود خشک موسم کے عادی پودے اس مسلسل نمی اور تیزابی پانی کو برداشت نہ کر سکے اور گل سڑ گئے، اور جب پودے ختم ہوئے تو ان کو کھانے والے سبزی خور جانور بھی بھوک سے مرنے لگے، اور ان کے بعد ان کو کھانے والے گوشت خور جانور بھی ختم ہو گئے۔ مثال کے طور پر رینچوسورس اور آرکوسورف جو کہ سخت سرائی پودے کھاتے تھے، لیکن بارشوں کے اندر نرم اور اونچے درخت جب بڑھنے لگے تو یہ کچھ نہ کھا سکے اور مکمل طور پر ختم ہو گئے۔ دوسری مثال ہے ڈیکانوڈونٹس کی، جو کہ گینڈے کے سائز کے سینگ والے سست جانور تھے، جو کہ اسی بھوک کی وجہ سے مارے گئے۔ اس کے علاوہ کونڈونٹس جو کہ سمندروں کے اندر پائی جانے والی عجیب و غریب قسم کی بلکہ خوفناک قسم کی چھوٹی سانپ نما مچھلیاں تھیں، جو کہ سمندر کے زہریلے ہونے اور آکسیجن کی کمی کی وجہ سے مٹ گئی۔ اس کے علاوہ امونائٹس جو کہ گھونگے جیسی یعنی سنیل جیسی سخت خول والی سمندری مخلوق تھی، جس کی 80 سے زیادہ قسمیں اسی تیزابی پانی کے اندر گھل کر ختم ہو گئی۔ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ ان شدید بارشوں، تیزابی بارشوں اور موسمی تبدیلی کی وجہ سے اس دور کے تقریباً 33% سمندری اور خشکی کے جانور اور پودے ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئے۔ پرانی دنیا ختم ہو کر ایک نئی دنیا بنی۔ صحراؤں کے ختم ہونے اور مسلسل پانی ملنے کی وجہ سے دنیا کے اندر پرانی طرز کے سوکھے پودے ختم ہوئے، اور نئے سرسبز و شاداب جنگلات نے ان کی جگہ لے لی، اور اسی جنگل نے ڈائناسور کی نئی نسل کی شروعات کی، کیونکہ اس بارش سے پہلے ڈائناسور زمین پر موجود تو تھے، لیکن بہت ہی چھوٹے سائز کے اندر اور بہت ہی کم تعداد میں۔ یہ بڑے گوشت خور جانوروں کے سامنے ڈر کر رہتے تھے اور بڑے جانور ان کا شکار کیا کرتے تھے، لیکن مسلسل بارش نے جب پرانے جانوروں کو ختم کیا اور ہر طرف نئے گھنے جنگلات پیدا کیے تو ڈائناسورز کو بہت ہی زیادہ خوراک ملی اور ماحول میسر آیا، کیونکہ ان کا شکار کرنے والا کوئی نہیں تھا اور ان کو بڑھنے کا بہت ہی موقع ملا، اور انہوں نے اس چیز کا پورا فائدہ بھی اٹھایا، کیونکہ اس بارش کے ختم ہوتے ہی ڈائناسورز نے تیزی سے ایوولوشن کی اور اپنا سائز بڑھایا، اور اگلے 14 کروڑ سالوں تک انہوں نے زمین پر اکیلے راج کیا، کیونکہ ان کا کوئی شکار کرنے والا بچا ہی نہیں تھا۔ ذرا سوچیں کہ اگر 20 لاکھ سال کی یہ بارش نہ ہوتی اور زمین کا ماحول اسی طرح سے نہ بدلتا تو شاید ڈائناسورز کو کبھی بھی زمین پر حکومت کرنے کا موقع ہی نہ ملتا۔ مطلب آسمان سے برستی بارش صرف پانی کے قطرے نظر آتی ہے، لیکن تاریخ بتاتی ہے کہ یہی قطرے کبھی زندگی کی شروعات کی وجہ بنتے ہیں تو کبھی کسی قوم کے لیے عذاب کی وجہ، اور کبھی پوری دنیا کا نقشہ الٹنے کی طاقت رکھتے ہیں۔ باقی آپ اس ویڈیو کے بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ آپ چاہیں تو اپڈیٹس کے لیے ہمارے واٹس ایپ گروپ کو بھی جوائن کر سکتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔